5,000 की नोट से कैसे आप करोड़ों बना सकते हैं, इतना मुजरब अमल है जो आज आपके साथ शेयर करूंगी। 3 दिन से आगे चौथा दिन नहीं आएगा जिसमें आपको रिस्क की तंगी का सामना होगा। तो आपने पढ़ना क्या है कि अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, बहुत ज़्यादा खुश होंगे और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रहमतें और बरकतें समेट रहे होंगे। आज आपके लिए मैं एक बहुत ही मुजरब अमल लेकर के आई हूँ और वो अमल है जी, आपने 5,000 के नोट पे करना है। आप खुद हैरान रह जाएंगे कि किस तरह 5,000 से आप बहुत ज़्यादा मालो दौलत जो है इकट्ठा कर सकते हैं। और ये ऐसा वजीफ़ा है जो बहुत ज़्यादा मुजरब है, बहुत ज़्यादा मुजरब है और इस वजीफ़े ने बहुत से लोगों की ज़िंदगियां बदली हैं। आप ये अमल करेंगे ना तो आप मुझे दुआएं देने पर मजबूर हो जाएंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के कुछ कलाम आपके साथ शेयर करने हैं मैंने। आपने 3 दिन ये काम करना है और चौथा दिन नहीं होगा कि आपके पास जो है बहुत सारा पैसा आ जाएगा। 5,000 से बहुत ज़्यादा पैसे बनाना चाहते हो ना, तो ये अमल आपके लिए है। अगर आप चाहते हो कि बहुत ज़्यादा मालो दौलत आए, क्योंकि मुझे कमेंट आया था कि आपकी हालात बहुत ज़्यादा ख़राब होते जा रहे हैं, महंगाई बहुत ज़्यादा है, तो आप हमें कोई ऐसा अमल बताएं। मेरे वैसे भी चैनल पर लाखों ऐसी लगे हुए हैं वजीफ़े, जो हर एक वजीफ़ा पावरफुल है। और वजीफ़ा भी मैं हमेशा कहती हूँ एज अ पेन किलर लिया करें। मतलब वजीफ़ा कोई भी आपके लिए कभी भी वर्क कर जाता है। अब पेन किलर जिस तरह होती हैं वो हर किसी के लिए सेम तो नहीं ना होती। जिसकी जो हाजत होती है, जिसकी जितनी डोज होती है उसको मिलेगी तो उसको आराम आता है। सेम इसी तरह वजीफ़े के साथ आप इनमें से कोई भी वजीफ़ा करोगे, आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। उसे मुझे एक बहुत ही फजूल किस्म का कमेंट आया था कि आप जो है आपने इतने ज़्यादा वजीफ़े बताए हैं दौलत के, आप एक ही तरह की बात बार बार बता रही है। वो तो एक बीमारी होती है ना, जब बीमारी की भी मुख्तलिफ जो होती हैं वो पेन किलर्स होती हैं, उसकी मुख्तलिफ दवाइयाँ होती हैं। तो ये तो फिर अल्लाह का कलाम है जो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। किसी के लिए भी कोई भी चीज़ वर्क कर गई, उसकी ज़िंदगी संवर जाएगी। और पता नहीं कितने लोगों का काम हुआ हो, कमेंट सेक्शन जाके देखिए, लोग हमेशा मुझे अच्छी दुआएं देते हैं और उनके काम भी होते हैं। तो अगर आप इस चैनल पर आए हो ना तो काइंडली प्यार फैलाओ, ठीक है। ये अल्लाह के दीन का चैनल है और अल्लाह का कलाम बताने का मकसद हरगिज़ ये नहीं है कि आप मतलब दीन को बेच रहे हो। खुदा ना खास्ता, मैं चाहती हूँ कि मेरे बहन भाइयों का भला हो। जब वो इस चीज़ को पढ़े तो उनका काम हो। मैं कहती हूँ अल्लाह मेरी लाज रखे और उनकी हर जो जायज़ हाजत के लिए ये वो काम करे, उनका काम हो। चाहे वो फिर रिस्क किसी भी शक्ल में हो, पैसे की शक्ल में हो या सेहत तंदुरुस्ती की शक्ल में हो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हर किसी को नवाजे, खैर के हलाल के रिस्क से नवाजे। मेरे दिल से दुआ है, लाजमी आमीन लिखिएगा। फिर बहुत से लोग मुझे दुआओं को कहते हैं अल्लाह पाक आपकी तमाम हाजात को पूरा फरमाए। मैं कहती हूँ नेक हाजात को, जितनी मुश्किलात हैं वो आपकी दूर हो जाए। अल्लाह अपने रहमो करम से करेगा ये, और अल्लाह करेगा। अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाया करें, अपना मकसद रखा करें। अपना वजीफ़ा कर लिया और फिर अल्लाह के आगे रखा करें अपना मकसद, अपने दिल में दुआ रखा करें, गिड़गिड़ा करके अपने परवरदिगार से दुआएं मांगा करें। यकीन जानिए दिनों में आपका काम होगा। और ये अमल तो इतना पावरफुल है, इतना पावरफुल है। आपने रात के टाइम इस अमल को करना है। 3 दिन आपने करना है। मैं कहती हूँ चौथा दिन नहीं आएगा, इस लिहाज से कि आपको दोबारा पैसों की मुश्किल होगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ऐसी गैबी मदद आती है ना, ऐसी गैबी मदद आएगी ना कि आप खुद चौंक जाओगे, हैरान रह जाओगे कि हाँ मैं ये वजीफ़ा किया था, मैंने ये अमल किया था। लोग आपसे पूछेंगे तो आप उन्हें खुशी खुशी बताओगे जी हमने ये अमल किया था। और फिर आप मेरा बताओगे जिससे मुझे भी सवाब मिलेगा ही मिलेगा। मैंने आपको बताया था, आप जब उस बंदे को आगे बताओगे तो डेफिनेटली आपको भी सवाब मिलेगा। सदका जारिया समझकर इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। इस नीयत से वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना ना भूलिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा लोगों के पास जाए। लाइक मस्ट करना और जो चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लें। आप चैनल पर नए हैं तो पुरानी वीडियोस भी जाकर देख सकते हैं। आप लोगों ने मेरा एक वजीफ़ा बहुत ज़्यादा पसंद किया जो मैंने आपको शौहर की कामयाबी के लिए बताया, उसके लिए बहुत ज़्यादा मैं आपकी शुक्रगुज़ार हूँ और आपने वो किया भी है। और बहुत से लोग जो हैं उन्होंने उस वीडियो को बहुत ज़्यादा पसंद किया है, वो वजीफ़ा कर भी रहे हैं और मुझे इतनी खुशी हुई है दिली वो कमेंट्स देख करके कि हाँ अभी हम ऑलरेडी ये पढ़ रहे हैं और हमारे काम हो रहे हैं। तो आप भी जाकर उस वीडियो को लाजमी एक दफ़ा वॉच आउट करिएगा। आपके खुद के लिए भी वो पढ़ सकते हो, ठीक है, क्योंकि मैं खुद पढ़ती हूँ मगरिब के बाद, ठीक है। वो बहुत ज़्यादा जो है मुजरब सूरह है। अगर आप चाहती हो कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको गनी कर दे, ठीक है। तो इस वीडियो की तरफ चलते हैं, इस अमल की तरफ चलते हैं। आपको करना क्या है, आपको अपने आप को पाक साफ़ कर लेना है। कपड़े आपके साफ़ सुथरे होने चाहिए। आपने गुस्ल कर लेना है। रात के 12 बजे का टाइम होना चाहिए, ठीक है। रात के 12 बजे का जब टाइम हो जाना है, आपने एक ऐसी जगह पर बैठ जाना है जहाँ आपको कोई ना बुलाए,
کوئی نہ بلائے، تنہائی میں آپ نے بیٹھ کر یہ کرنا ہے، کوئی آپ کو آ کے بالکل چھیڑے نہ، آپ نے کسی کو بتانا بھی نہیں ہے جب آپ نے یہ عمل سٹارٹ کرنا ہے۔ آپ نے رات کے 12 بجے عمل شروع کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ پہلی رات کا عمل آپ نے جو ہے 5,000 کا نوٹ لے لینا ہے، ٹھیک ہے؟ 5,000 کا نہیں ہے تو 500 کا بھی لے سکتے ہیں۔ اگر یہاں پر کوئی میرے بہن بھائی تھوڑے نہیں ہے آپ کے پاس پیسے، تھوڑے پیسے، تو آپ 500 کا بھی لے سکتے ہو، لیکن میں یہاں پر آپ کو 5000 کے نوٹ پہ بتاؤں گی کہ آپ نے کس طرح سے عمل کرنا ہے۔ 500 پہ بھی سیم ورک کرے گا انشاءاللہ۔ نیت صاف ہونی چاہیے، نیت دل میں پکی ہونی چاہیے، کامل یقین ہونی چاہیے۔ نوٹ کی تو بات ہی نہیں ہے، ساری گیم توکل کی ہے، اور اللہ کا جو کلام اس پہ پڑھنا ہے اس کی گیم ہے۔ پہلی رات جو آپ نے پڑھنا ہے، اول آخر آپ نے 3 مرتبہ جو ہے درود شریف پڑھ لینا ہے۔ درود شریف کون سا پڑھنا ہے؟ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 3 مرتبہ اول، 3 مرتبہ آخر پڑھ لینا ہے۔ درمیان میں آپ نے کیا پڑھنا ہے؟ آپ نے 444 ٹائمز، 444 ٹائمز اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ اچھا، جب آپ نے یہ پڑھ لینا ہے نا، اس کے بعد آپ نے نوٹ پہ جو ہے دم کر دینا ہے۔ نوٹ کو پر دم کر کے نا، آپ نے اس نوٹ کو آپ نے اپنے جائے نماز کے نیچے رکھ دینا ہے۔ اس جگہ کو کوئی نہ چھیڑے، اس جائے نماز کو کوئی نہ چھیڑے۔ نیکسٹ ڈے سیم ٹائمنگ 12 بجے آپ نے کیا پڑھنا ہے؟ اسی نوٹ پہ کیا پڑھنا ہے آپ نے 3 مرتبہ پھر درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے اول اور پھر آخر، اور بیچ میں آپ نے 444 ٹائمز بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے 444 ٹائمز اس کو پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے سیم اس پہ پھونک مار کے، اور اس کو پھر آپ نے اس کے نیچے رکھ دینا ہے، اپنی جائے نماز کے نیچے۔ تھرڈ ڈے، دا ویری نیکسٹ تھرڈ ڈے آفٹر سیکنڈ ڈے، اگلا تیسرا جو دن ہوگا، اس دن آپ نے کیا کرنا ہے؟ سیم آپ نے نوٹ لینا ہے، اور اسی نوٹ پہ 3 دفعہ آپ نے درود شریف پہلے، 3 دفعہ آپ نے آخر میں پڑھنا ہے، اور آپ نے 1000 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آپ نے پڑھنا ہے اللہ الصمد با موکل، آپ نے 1000 مرتبہ پڑھنا ہے اللہ الصمد با موکل۔ آپ نے یہ اس کو 1000 مرتبہ، یہ تیسری رات کا عمل ہو گیا۔ سیم ٹائمنگ ہونی چاہیے، پاک صاف کپڑے پہن کے باوضو ہو کے آپ نے یہ عمل کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ 12 بجے آپ نے عمل کرنا ہے، کسی کو بھی نہیں بتانا۔ 3 دن آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ پھر آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس نوٹ پر اچھے سے دم کر دینا ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس 5000 کی مٹھائی لینی ہے، آپ نے کسی بھی دکان پہ جانا ہے، اس کی مٹھائی لینی ہے، وہ آپ نے باہر ہی کہیں پر غریبوں میں یا کسی میں بانٹ دینی ہے لے کے۔ اب جتنے کی مٹھائی آتی ہے، 1000 کی سمجھے مٹھائی آ گئی، اس کے بعد آپ کے پاس جو باقی پیسے بچیں گے آپ نے وہ غریبوں میں بانٹ دینے ہیں، اپنے پاس نہیں رکھنے وہ پیسے، بہت سے غریبوں میں بانٹ دیں آپ۔ میں کہتی ہوں غیبی مدد آئے گی ڈیفینیٹلی۔ جب آپ کسی کی مدد کرو گے نا تو اللہ پاک آپ کو غیب سے مدد دے گا، اور جب آپ یہ پراپر عمل کرو گے نا تو آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ پہلے بھی میں نے یہ عمل بتایا ہوا ہے، اور جنہوں نے بھی کیا ہے ہمیشہ دعائیں دی ہیں۔ میں نے سوچا آج میں اپنی یوٹیوب فیملی کے ساتھ شیئر کرتی ہوں، میں آپ کو بتاتی ہوں کہ کس طرح سے آپ کی زندگی بدلی جا سکتی ہے اس ایک چھوٹے سے عمل سے۔ تو یہ بہت ہی جو مجرب عمل ہے، میں کہتی ہوں چوتھا دن نہیں آئے گا آپ کی زندگی میں تنگی کا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ایسی غیبی مدد کرے گا۔ گیم ہی ساری توکل کی ہے اور اللہ کے کلام کی، جو آپ نے اس پہ پڑھنا ہے، یہ آپ نے 1000 بار پڑھنا تھا، ٹھیک ہے؟ یہ جو آپ نے پڑھا ہے اللہ الصمد با موکل، تو دیکھیے کہ دنوں میں آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ آپ نے اللہ کے مبارک نام لے کر کے گڑ گڑا کر کے دعا کرنی ہے، یا میرے اللہ میری یہ حاجت ہے تو اس کو پورا کر دے، میں اس وجہ سے اس وظیفے کو کر رہا ہوں، میں اس وجہ سے اس عمل کو کر رہا ہوں، تو ہی ہے جو میری مدد کر، اور پھر اللہ ہی ہے جو تمہاری مدد کرے گا، اور کون ہے جو کر بھی سکتا ہے۔ تو آپ نے اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے، صدقے جاریہ سمجھ کر ویڈیو کو لائک کرنا ہے، کمنٹ کرنا ہے پیارا سا، اور چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ کوئی بھی میری ویڈیو ہے آپ تک پہنچ جائے اور آپ کا کام بن جائے، سنور جائے گی زندگی آپ کی، آپ مجھے دعائیں دینے پر مجبور ہو جائیں گے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک مجھے اجازت دیجیے، جی اللہ حافظ۔